कामयाबी क्या है? खुद की तलाश क्या है? कामयाबी के हसूल के बाद इत्मीनान क़ल्ब क्या है? क्या दौलत हासिल कर लेना ही कामयाबी है? लोग ज़िंदगी भर किसे तलाश करते रहते हैं या क्या तलाश करते हैं? कोई माल और दौलत की धुन में भटकता फिरता है, किसी को शोहरत की तलाश होती है और कोई इज़्ज़त और तकरीम का ख्वाहिशमंद होता है। ये सब क्या है? हकीकत में किसे तलाश किया जा रहा है? इंसान ज़िंदगी भर जितनी भी मेहनत और तगोदो करता है, उसकी असलियत क्या चीज़ होती है? किसी भी हवाले से मुतहरक रहने वाला मामला आखिर है क्या? क्या सबको अपनी अपनी तलाश है? जी हाँ, लगता तो कुछ ऐसा ही है। इंसान बहुत कुछ सीखता है, बहुत कुछ करता है और रिश्तों ताल्लुकात के नाम पर बहुत कुछ झीलता है। किस लिए? सिर्फ़ और सिर्फ अपने आप तक पहुंचने के लिए। इससे ज़्यादा की तलब होती ही कहाँ है। सब अपनी तलाश में चलते रहते हैं। हर फ़र्द के लिए ज़िंदगी इसके अपने वजूद से शुरू होकर इसी पर ख़त्म होती है। दुनिया का हर इंसान सबसे बढ़कर अपने मफाद को ज़हनशीन और अजीज़ रखता है। ये इस कदर फितरी मामला है कि इस पर किसी को हैरत नहीं होनी चाहिए। कौन है जिसे सिर्फ़ अपना मफाद अजीज़ नहीं? हर इंसान अल्फ़ से ये तक अव्वलन अपने लिए जीता है, दूसरों को फ़िक्र भी इसे लाहक रहती है, मगर ये सानवी मामला है। हकीकी फ़िक्र तो हर इंसान को अपनी ही लाहक रहती है। हॉलीवुड के मारूफ अदाकार एलन एल्डा कहते हैं कि आप कामयाबी तक किसी बस या ट्रेन के ज़रिए नहीं, बल्कि मेहनत मुसलसल के साथ साथ ख़तरात मोल लेकर पहुँचते हैं और आपको मालूम ही नहीं होता कि आप क्या कर रहे हैं। जब इंसान कामयाबी के हवाले से तय करदा हदफ तक पहुंचता है, तब इस पर खुलता है कि इसने तो बहुत कुछ किया है और बहुत कुछ पा लिया है। बाहर कैफ भरपूर कामयाबी के हसूल की सूरत में अपने वजूद से मुलाकात होती है। तब इंसान को मालूम होता है कि इसमें तो दुनिया भर की सलाहियतें पनहा थीं और सकत भी कम न थी। जब तक इंसान भरपूर कामयाबी यकीनी बनाने की तगोदौ में मसरूफ़ रहता है, तब तक इसे कुछ भी अंदाज़ा नहीं हो पाता कि इसमें क्या क्या छुपा हुआ है। यह भी कुदरत का निज़ाम है। इंसान कभी कभी ऐसे काम भी कर जाता है कि बाद में याद करके और सोचकर वो खुद भी हैरान होता है। अपनी बात सलाहियतों का इंसान को अंदाज़ा ही नहीं होता। वक्त आने पर जब वो सलाहियत बेनकाब होती है, तब सिर्फ खुशगवार हैरत में मुब्तला होने का ही ऑप्शन रह जाता है। कौन किस तौर कामयाब हो सकेगा, इस बारे में पूरे यकीन से कुछ नहीं कहा जा सकता। खुद मुतलका फ़र्द भी नहीं बता सकता। हालात के बदलने से बहुत कुछ बदल जाता है। किसी भी शोबे में नुमायाँ कामयाबी यकीनी बनाने के लिए जानने वाली जद्दोजहद बहुत से अवामल और हालात असरअंदाज होते हैं। ये मामला सब के साथ है। इंतहाई कामयाब अफराद भी कभी कभी हैरान रह जाते हैं कि वो कहाँ कहाँ से गुज़र गए, क्या क्या कर डाला और क्या क्या पा लिया। क्या किसी लगे बंधे तरीके के तहत कामयाबी यकीनी बनाई जा सकती है? ऐसा मुमकिन तो है, मगर ऐसी हालत में मिलने वाली कामयाबी हकीकी मानों में वो भरपूर लुत्फ़ नहीं दे पाएगी जिसकी ख्वाहिश होती है। कामयाबी का लुत्फ़ इस बात में है कि इंसान अपने आप को मनवाने की तगोदौ में मसरूफ़ रहे। किसी भी शोबे में फ़कीदुल मिसाल नौइयत की कामयाबी का हकीकी लुत्फ़ इसी वक्त लिया जा सकता है जब इंसान काम में भरपूर दिलचस्पी लेना सीखे और दिखावे से गुरेज करे। दिखावा किसी भी मामले में भी लुत्फ़ नहीं दे सकता। शानदार कामयाबी का हसूल यकीनी बनाने के सफ़र पर निकलने वालों को देखकर आप ये सीख सकते हैं कि सफ़र के दौरान मिजाज कैसा रखना है, अपने काम से मुतमईन कैसे रहना है और किस तौर अपनी कामयाबी के हसूल के लिए तगोदौ करनी है। लगे बंधे तरीके से काम करने से इंसान को कुछ ज़्यादा लुत्फ़ महसूस नहीं होता। काम करने का असल मज़ा तभी है कि जब नतीजा थोड़ा सा हैरत अंगेज़ हो। जो कुछ हमने सोच रखा है, यानी जिसकी तवक्को कर रहे हों, इससे हटकर बरामद होने वाला नतीजा हमें खुशगवार हैरत से हमकनार करता है। मेकानिकी अंदाज से किए जाने वाले काम से इंसान को ज़्यादा सुकून मिल ही नहीं सकता। जब इंसान लगे बंधे तरीके से काम करता है, तब ज़िंदगी से खुशगवार हैरत का पहलू नापायद हो जाता है। नज़्म व ज़ब्त की हमारी ज़िंदगी में बहुत अहमियत है।
تاہم زندگی صرف نظم و ضبط کا نام ہی نہیں۔ اقبال نے کیا خوب کہا ہے، اچھا ہے دل کے ساتھ رہے پاسبان عقل، لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے۔ اگر سب کچھ پہلے سے طے شدہ ہو تو کام کرنے کا لطف جاتا رہتا ہے اور انسان لگی بدی زندگی کا اسیر سا ہو کر رہ جاتا ہے۔ جینے کا حقیقی لطف اس وقت ہے جب انسان اپنی ڈگر سے تھوڑا ہٹ کر چلے، معمولات میں وہ سب کچھ شامل کرے جس کی مدد سے یکسانیت کا خاتمہ ہو اور زندگی میں تھوڑی سی نیرنگی کا سامان ہو۔ زندگی قدم قدم پر کچھ ایسا چاہتی ہے جس کی مدد سے معمولات اور معاملات کی رنگینی بڑھے۔ زندگی کی ساری رنگینی اسی بات میں ہے کہ سب کچھ پہلے سے طے شدہ نہ ہو۔ انسان کو کامیابی کا حصول یقینی بنانے کے نام پر اپنی تلاش میں نکلنا چاہیے۔ اپنی تلاش کا سفر بہت رنگین ہوتا ہے۔ بیشتر کا یہ حال ہے کہ جب خود کو عمل کی کسوٹی پر پرکھتے ہیں تب انہیں خود بھی یقین نہیں آتا کہ وہ کہاں کہاں سے گزر گئے، کیا کیا کر ڈالا اور کیا کیا پا لیا۔ جب انسان اپنے وجود کو بے نقاب کرتا جاتا ہے تب اسے بہت خوشگوار حیرت ہوتی ہے اور اپنے آپ پر فخر کرنے کو جی چاہتا ہے۔ بہت ساروں کا یہ حال ہے کہ کامیابی ممکن بنا لینے کے بعد بھی کچھ زیادہ خوش دکھائی نہیں دیتے۔ اس کا بنیادی سبب یہ ہے کہ وہ اپنی کامیابی سے محظوظ ہونے پر توجہ نہیں دیتے۔ ہر کامیابی کسی نہ کسی مقصد کے تحت ہوتی ہے اور ہونی ہی چاہیے۔ انسان کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ کیوں کامیاب ہونا چاہتا ہے اور کامیابی کا حصول یقینی بنانے کے بعد وہ اس کا کرے گا کیا۔ اگر کوئی محض دولت مند ہونے کے لیے کامیاب ہونا چاہتا ہے تو طے کرنا پڑے گا کہ دولت حاصل کرنے کے بعد وہ کیا کیا چیزیں اور سہولتیں خریدے گا، کس طرز زندگی کی طرف جائے گا۔ دولت کا محض کما لینا کافی نہیں ہوتا۔ حاصل شدہ دولت سے انسان کو اشیاء و خدمات کا حصول یقینی بنانا چاہیے تاکہ زندگی کی رنگینی بڑھے۔ کسی بھی انسان کے لیے حقیقی کامیابی یہ ہے کہ وہ اپنے وجود کو پروان چڑھائے۔ وجود کو پروان چڑھانے کی کئی مفاہیم ہیں۔ ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان دن رات ایک کر کے بہت سی دولت کما لیتا ہے تاہم شخصیت پنپنے کا نام نہیں لیتی۔ شخصیت کا پنپنا لازمی ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو اچھی خاصی کمائی ہوئی دولت بھی انسان کی روحانی سکون کا سبب نہیں بنتی۔ کسی بھی شعبے میں آگے بڑھ کر انسان دراصل اپنے آپ کو ثابت کرنا چاہتا ہے۔ وہ دنیا کو بتانا چاہتا ہے کہ اس میں صلاحیتوں کا خزانہ چھپا ہوا ہے۔ یہ سب کچھ اس وقت بارآور ثابت ہوتا ہے جب انسان اپنی شخصیت کو نظر انداز کرنے کی حماقت نہ کرے۔ کسی بھی انسان کے لیے کامیابی اس وقت معنی خیز اور بارآور ثابت ہوتی ہے جب وہ دولت، نیک نامی اور شہرت کے حصول کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بھی پروان چڑھاتا ہے۔ اس کی شخصیت پیچھے نہیں رہنی چاہیے۔ اگر اتنا نہ ہو سکے تو پھر اپنی تلاش میں نکلنے کا کوئی خاص فائدہ نہیں۔ اگر آپ کامیابی کے لیے سنجیدہ ہیں تو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ جب کامیابی ممکن بنا لی جائے گی تب زندگی کیسی ہونی چاہیے۔ اگر کامیابی محض دولت دے اور دل کو سکون عطا نہ کرے تو شدید الجھنیں پیدا کرتی ہے۔ کامیابی کے لیے سنجیدہ ہونا جتنا ضروری ہے اتنا ہی ضروری ہے اس سے مستفید ہونے کے لیے تیار رہنا۔ کامیابی ایسی ہونی چاہیے کہ آپ کی شخصیت کھل کر، کھل کر، نکھر کر سامنے آئے، یعنی آپ کی تلاش ختم ہو اور کامیابی کا حقیقی لطف اٹھایا جا سکے۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل سبسکرائب کر دیں اور لائک اور کمنٹ کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ